बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं महरीन सब्तैन। देख रहे हैं आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाज़रीन, जो वाक़या मैं आपको सुनाने जा रही हूँ ये कोई ऐसा रैंडम वाक़या नहीं है, बल्कि डॉक्टर मोहम्मद जावेद जो कि एसोसिएट प्रोफेसर रहे हैं सर्विसेज हॉस्पिटल में, उन्होंने ये वाक़या बाकायदा तौर पे बयान किया। यही नहीं बल्कि उनके पास बाकायदा इसकी वीडियोज़ भी मौजूद हैं जिसमें वो मनाज़िर देखे जा सकते हैं जो इस जादूगर की ज़िंदगी के आखिरी अय्याम के थे। कितनी वो तकलीफ़ में था, किस तरह उसके जिस्म में से कीड़े निकल निकल कर बाहर आ रहे थे। जैसे ही सूरह रहमान रुकती थी तो वो कीड़े उसके जिस्म से निकलना बंद हो जाते थे, और जैसे ही सूरह रहमान चलती थी, सूरह रहमान कलाम शुरू होता था, तो इसके नाक से, इसकी आँखों में से ऐसे ऐसे कीड़े जिन्हें मैगट्स कहा जाता है आम ज़ुबान में, और ख़ास तौर पे वो जो मरीज़ जो कुछ ऐसी हालत में होते हैं जो बिल्कुल गल सड़ गई होती है उनकी बॉडी, ख़ास तौर पे जो शुगर के पेशेंट जिनके ज़ख्म बहुत ख़राब हो गए होते हैं उनकी बॉडी में से निकलते हैं। लेकिन ये इसकी बॉडी में से सिर्फ उस वक्त निकलते थे जिस वक्त सूरह रहमान चलती थी। ना इसके जिस्म में कुछ गला सड़ा हुआ था, ना ही इसे शुगर था। इसके साथ हुआ क्या था और इसकी कहानी इसकी नौजवान बीवी ने सुनाई जो कि बड़ी ही खौफनाक है। बीवी जो कि इसकी 25 से 30 साल के दरमियान थी, और ये शख्स खुद 55 से 60 साल, बल्कि शायद 60 से ऊपर ही था। और इस शख्स की जो कहानी है वो आपको सुनने के लिए, मतलब मैं कहूँगी इसलिए भी सुनाना ज़रूरी है कि मुकाम इबरत है। इस तरह के वाक़यात वो ख़वातीन ख़ास तौर पे मैंने देखा है जो बहुत वल्नरेबल होती हैं, जिनकी ज़िंदगी में बहुत मुश्किलात होती हैं। कई ऐसी औरतें, मेरी अपनी एक जानने वाली ने मुझे बताया कि वो कितनी तकलीफ़ में थी अपने ससुराल में रहते हुए, और यहाँ तक कि एक दिन उसकी एक काम वाली जिसने उसको इस हालत में देखा था, तो उसे कहा उस हाउस हेल्प ने कि बाजी मैं आपको एक बंदा बताती हूँ जो काला जादू करता है, आप उसके पास चली जाओ। तो उस औरत ने फिर मुझे कहा, मेरी जो जानने वाली थी उन्होंने कहा कि मैंने उसको फिर बड़ी सख्ती से झिड़का और मैंने उसको भेज दिया डांट कर। लेकिन कहती है कि मैंने उस वक्त सोचा कि जो लोग इतने वल्नरेबल होते हैं या तकलीफ़ में होते हैं, या उनको लग रहा होता है कि हमारे पास कोई रास्ता नहीं है, तो वो इस तरह के लोगों की बातों में आ जाते होंगे और काले जादू, इन गलत चीज़ों की तरफ चले जाते होंगे। अब ज़रा इस शख्स की कहानी सुनिएगा। डॉक्टर साहब बताते हैं कि हमारे हॉस्पिटल में एक शख्स जो है वो एडमिट हुआ और उसकी हालत बहुत ख़राब थी। इतनी ख़राब थी कि उसको आईसीयू से वेंटिलेटर पे शिफ्ट करना पड़ गया। जब उसको वेंटिलेटर पे शिफ्ट करना पड़ा तब उसकी हालत बहुत ही तकलीफ़ दे थी। तो हम हॉस्पिटल में, उन्होंने कहा कि हम सूरह रहमान लगाया करते थे। डॉक्टर मोहम्मद जावेद के बारे में आपको बताऊँ, ये वही डॉक्टर हैं जो कि एड्स का शिकार हुए थे और एक पेशेंट की ट्रीटमेंट करते हुए और फिर सूरह रहमान से इनको शिफा मिली थी, और इनके बड़े मशहूर पॉडकास्ट जो है इस वक्त देखे जाते हैं। लोगों ने उनके बाकायदा इंटरव्यूज़ किए हैं, किस तरह से उनको शिफा मिली, किस तरह से 20-25 साल से वो बिल्कुल सेहतियाब ज़िंदगी गुजार रहे हैं। बड़ा मुअज्ज़ा है, और मुअज्ज़े होते हैं दुनिया में, क्योंकि कायनात अल्लाह की बनाई हुई है, उसके कलाम में क्या शिफा नहीं है। एनीवे, आगे चलते हैं। अच्छा, अब क्या हुआ कि इसकी हालत जो है ये बहुत ख़राब थी, और इसको वेंटिलेटर पे जब शिफ्ट किया गया और वार्ड में सूरह रहमान जब लगाई जाती थी, तो एक दिन इस नर्स जो है वो डॉक्टर साहब के पास आई और आकर कहती है कि डॉक्टर साहब, जब सूरह रहमान लगी होती है तो इसके जिस्म से इस तरह से कीड़े निकल रहे हैं, उसकी सांस की नाली में, उसकी पाइप में कीड़े आ रहे हैं, हम लोग तंग आ गए साफ़ कर करके। फिर वो कहते हैं कि मैंने जाके चेक किया बाकायदा तौर पे, ना कोई ज़ख्म था, इसके शुगर के जो टेस्ट थे वो क्लियर थे, कोई समझ नहीं आ रही थी। और जिस वक्त सूरह रहमान लगती थी वाक़तन उस वक्त उसकी नाक में से और उसके मुंह में से कीड़े, जिन्हें आप मैगट्स कहते हैं, वो उसके जिस्म से खारिज होना शुरू हो गए थे। इस पर उसकी बीवी ने शोर डालना शुरू कर दिया कि न जाने तुम लोग क्या लगाते हो कि मेरे शौहर की ऐसी हालत हो जाती है और ऐसे कीड़े निकलना उसके जिस्म से शुरू हो जाते हैं। ऐसे में वो कहती है कि इसकी बीवी जो है ये नॉन मुस्लिम थी, और इसकी शादी इस शख्स से हुई थी, ये शख्स मुसलमान था। और ये जो खातून है इसने फिर एक कहानी भी सुनाई, लेकिन वो कहानी बड़ी ही खौफनाक है, वो आगे चल के बताती हूँ। अब होता क्या है कि ये जो खातून है ये नर्स के साथ लड़ाई झगड़ा करती है और उसे कहती है कि न जाने ये तुम लोग क्या चलाते हो। अच्छा, वो नर्स भी गैर मुस्लिम थी, तो उस नर्स ने कहा मुझे तो ऐसा लगता है कि ये ज़्यादा लगानी चाहिए, क्योंकि तुम्हारा जो शौहर है उसके अंदर कोई ऐसी चीज़ें हैं जो निकल कर बाहर आ रही हैं इस सूरह रहमान के चलने से, इस कलाम के चलने से। अगर ऐसा हो रहा है तो यूँ करते हैं इसको 24 घंटे चलाते, ताकि जो भी इसके अंदर बीमारी, कीड़ा, गंद जो भी है वो निकल कर बाहर आ जाए। इस पर इन दोनों के दरमियान थोड़ी सी तू मैं भी हो गई, और उसके बाद वो खातून ने शोर डाला। फिर दोबारा डॉक्टर के पास मामला आया। अब वो कहते हैं कि जब मेरे पास ये मामला आया तो मैंने कहा कि भाई उसको समझाओ और इस जो पेशेंट है इसका एड का टेस्ट भी कराओ। अच्छा, अब एड के टेस्ट का जब उस खातून ने सुना तो उसको थोड़ा डर खौफ आया। उसने कहा कि न जाने अगर इसको एड हुआ तो मुझे भी हो सकता है। अब वो घबरा गई। उसने कहा मैं डॉक्टर साहब से मिलना चाहती हूँ। उसे नर्स ने भी कहा कि तुम डॉक्टर से बात कर लो। वो कहते हैं कि वो मेरे पास आई और फिर उससे कहा कि मैं आपसे अकेले में ना कुछ बात करना चाहती हूँ। वो कहते हैं अच्छा ठीक है, बात करो, बताओ क्या बात है। वो कहती है कि डॉक्टर साहब, ये जो मेरा मियाँ है ना ये जादूगर है। वो कहते मेरी हंसी निकल गई। मैंने कहा अच्छा जादूगर है? कहता हाँ, मेरा मियाँ जो है ना वो, तुमने तो कहा था कि वो रिक्शा चलाता है। वो कहती है नहीं, वो रिक्शा चलाता है लेकिन साथ ही उसे जादू आता था, काला जादू करता था। अब वो कहते मैं उसकी बात गौर से सुनने लग गया। अब वो मुझे कहती है कि डॉक्टर साहब, ये जो मेरा मियाँ है ना ये काला जादू करता था और लोग इसके पास आते थे, इससे अमल करवाते थे। मेरी शादी हुई थी किसी जगह और मेरा शौहर मेरे साथ बहुत बुरा सलूक करता था।
تو مجھے کسی نے اس کے بارے میں بتایا اور بتایا کہ اس کا عمل کبھی خراب نہیں جاتا. وہ کہتی ہے کہ میں اس کے پاس آئی اور میں نے اس سے اپنا جو معاملہ ہے وہ ڈسکس کیا. تو اس نے مجھے کہا کہ ٹھیک ہے تمہیں یہ کچھ عمل کرنے ہوں گے اور تم جب یہ کرو گی تو تمہارا معاملہ حل ہو جائے گا. کہتی ہے مجھے اور کچھ لوگ بھی ملے جو اس کے پاس آتے تھے اور ان سب کو یہی تھا کہ اس کا کام جو ہے وہ ہمیشہ ہوتا ہے. تو مجھے بھی یقین تھا کہ میرا کام ضرور ہو جائے گا. پھر اس نے مجھے جو کہا میں نے وہ کیا, اور جو کہا نا وہ آپ کو میں بتا نہیں سکتی. پتہ نہیں کس بدھ کو سدے کرائے, قرآن پاک کی کبھی صورتیں سیدھی کبھی الٹی کر کے پڑھائیں. اس کے بعد اس نے اس کو کچھ اور ایسی چیزیں بھی گائیڈ کیں جس میں آپ کہہ لیجئے کہ گند بلا غلاظت جو ہے اپنے ہی جسم کی اس کو کھانے میں ملا کر اسے کہا گیا کہ اپنے شوہر کو کھلاؤ. اب یہ جو چیزیں اس نے اپنے شوہر کو کھلانی شروع کی تو اس کے بعد وہ کہتی کہ ہمارے گھر کے حالات ٹھیک ہونا شروع ہو گئے. اب وہ کہتی کہ لیکن کچھ عرصے کے بعد اس شخص کا شاید مجھ پر دل آ گیا. اس سے پتہ نہیں کیا جادو جو بھی تھا مجھے الٹا سیدھا کر کے بتایا کہ میرے اور میرے شوہر کے معاملات پھر سے خراب ہونا شروع ہو گئے. جب میرے اور میرے شوہر کے معاملات پھر سے خراب ہونا شروع ہوئے تو پھر وہ کہتی ہے کہ ہماری بات طلاق تک پہنچ گئی. نہ جانے کیوں میرا دل اس کی طرف راغب ہونا شروع ہو گیا. میں ویسے بھی اس کے ساتھ وقت گزار چکی تھی اور وہ کہتی ہے کہ میں نے جو بھی اس نے مجھے الٹے سیدھے کام کہے تھے انہی کا یہ حصہ تھا. تو میرے شوہر نے مجھے چھوڑ دیا اور میں اس کے پاس آ گئی. اس نے مجھے اپنے پاس رکھ لیا اور کہا کہ بس ہمارا تمہارا نکاح ہو گیا. ہمارے مذہب میں ایسے ہی نکاح ہوتا ہے, جبکہ اسے کچھ کیا نہیں, کوئی باقاعدہ نکاح نہیں ہوا, لیکن اس نے مجھے اپنے ساتھ ایسے ہی رکھ لیا. وہ کہتی ہے اس کے پاس پیسہ بڑا آتا تھا, لوگ اس کے پاس بہت آتے تھے غلط کام کرانے کے لیے, لیکن وہ کہتی ہے کچھ ہی عرصے کے بعد اس کی طبیعت خراب ہونا شروع ہو گئی. اس کو ہم ہاسپٹل لے کر آئے اور اس کی طبیعت بہت خراب ہوئی کہ اس کو دست جو ہے وہ رک ہی نہیں رہے تھے. بہت حالت نازک ہوئی, الٹیاں لگنی شروع ہو گئیں, ہر وقت طبیعت خراب رہنا. تب اس نے مجھے کہا کہ مجھے لگتا ہے مجھے میرے گناہوں کی سزا مل رہی ہے, میں توبہ کر لیتا ہوں اللہ سے, تم بھی توبہ کر لو, تم یوں کرو تم اپنے شوہر کے پاس واپس چلی جاؤ, ہمارا تو کوئی نکاح نہیں ہوا تھا, میں نے تم سے جھوٹ بولا تھا. اچھا وہ کہتی یہ چیز سن کر مجھے بہت برا بھی لگا, لیکن پھر میں نے اس کی جب حالت دیکھی اور مجھے ہوا کہ واقعی مجھے بھی اس کے ساتھ نہیں رہنا چاہیے, تو میں نے ارادہ باندھ لیا واپس جانے کا. اور اسے بھی توبہ وغیرہ کی اور پھر اسے کلمہ پڑھا اور اس کے بعد جا کے اس نے اپنا وہی رکشے کا کام جو ہے دوبارہ شروع کر دیا. کہتی ہے میں اپنے شوہر کے پاس گئی تو اس نے مجھے دھکے دے کے گھر سے نکال دیا کہ تم تو میری طرف سے پہلے ہی فارغ ہو. کہتی ہے میرے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا, میں اس کے پاس آ گئی. اس نے مجھے کلمہ پڑھایا اور اس کے بعد اسے مجھے لے جا کے میں اسے نکاح کیا, میں اس کے ساتھ رہنا شروع ہو گئی. کہتی ہے کچھ دن تو ہمارے آسانی سے گزرے, لیکن کچھ دنوں کے بعد ہی اس کو وہی لوگ جو پرانے تھے اس کے پاس دوبارہ آنا شروع ہو گئے اور اسے کہتے کہ ہمارے لیے کرو, کیونکہ یہ اس کا کام بڑا بولتا تھا, لوگ اس پر اعتبار کرتے تھے کہ اس کا جادو جو ہے وہ عمل کرتا ہے. اب وہ کہتی ہے کہ جب یہ سب کچھ ہونا شروع ہوا تو وہ نہ تو کرتا رہا, لیکن پیسے کی چمک بھی آنکھوں کے آگے آتی ہے. اور پھر ایک عورت آئی, وہ بڑی حسین و جمیل تھی, اس کو وہ پسند آ گئی اور پھر یہ دوبارہ اس کے کام کے لیے آمادہ ہو گیا اور اس کے اوپر اس نے ایسا جادو کیا کہ وہ بھی اس کی طرف مائل ہو گئی. اسی دوران میں وہ کہتی ہے کہ اس کی طبیعت جو ہے بہت خراب ہونا شروع ہو گئی اور اب ہم اس کو جو ہاسپٹل لے کر آئے تو اب اس کی طبیعت سنبھل نہیں رہی. اس نے تب بھی دوبارہ توبہ کرنے کی کوشش کی, لیکن شاید اب اس کی بار بار کی توبہ قبول نہ ہوئی. وہ کہتی کہ اس کے بعد اس کی حالت اتنی خراب آپ کے سامنے ہے, دن بہ دن حالت بگڑتی گئی, الٹیاں, قے, دست, اور اس کے بعد یہ آئی سی یو اور ICU سے وینٹیلیٹر. اور وہ کہتی کہ اب مجھے ڈر لگ رہا ہے کہ ایسا نہ ہو کہ آپ کہہ رہے ہیں اس کا ایڈس کا ٹیسٹ کراؤ, کہ مجھے بھی ایڈس نہ ہو جائے. تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ میں یہ سن رہا تھا اور میں سوچ رہا تھا کہ دیکھو اللہ تعالیٰ کا کلام جو ہے اس کو کس طرح سے لوگ استعمال کرتے ہیں. کیسا مسلمان تھا, مسلمان تو رہا ہی نہیں جب جادو کر لیا. آپ کو پتہ ہے کہ جب انسان کسی پر جادو کرتا ہے, یہ کالا علم, جادو, یہ چیزیں جو ہے اس کے بعد آپ دائرہ اسلام سے خارج ہو جاتے ہیں. اس عورت نے وہاں پہ توبہ طائب ہوئی, اسے کہا کہ میں تو مسلمان ہی نہ تھی, مجھے تو کچھ پتہ ہی نہ تھا, میں تو بس ان چکروں میں پڑ گئی, مجھے مسلمان کر دیجئے اور میں توبہ کرتی ہوں, میں اس راستے سے ہٹنا چاہتی ہوں. وہ کہتے کہ پھر اس کو کلمہ پڑھایا, اس کو راستہ بتایا, اسے دین حق کا بتایا, اور اس کے علاوہ پھر جب اس بندے کی رپورٹ آئی تو وہ HIV پازیٹیو تھا. کچھ عرصے بعد وہ بندہ مر بھی گیا, بڑی دردناک موت تھی اس کی, جسم سے کیڑے نکلتے تھے اور حالت اس کی وہ تھی کہ بس آخر میں وہ وینٹیلیٹر پہ ہی تھا اور پھر وہ مر گیا. یہ خاتون جو ہے اس کی رپورٹ پازیٹیو آئی کیونکہ شاید اسے جب HIV ہوا, یہ ہاسپٹل میں تھا یا جو بھی تھا, آئی ڈونٹ نو واٹ ایور. لیکن وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ واقعہ جو تھا اس نے ایک بار پھر سے اس بات کا یقین دلایا کہ جادو جو ہے وہ کتنا غلط کام ہے, حرام ہے, اور اس کی جو تکلیف اور اذیت ہے اس کا کچھ حصہ اس دنیا میں بھی اس نے بھی دیکھا اور دیکھنے والوں نے بھی دیکھا, شاید اس لیے کہ مقام عبرت پکڑے. وہ مقام عبرت تھا اور اس سے عبرت پکڑے. اور آپ سے بھی میری درخواست ہے کہ یہ بہت اس طرح کے لوگ ہم اپنے ارد گرد دیکھتے ہیں. یہاں تک کہ لاہور میں ڈیفینس میں واک کرتے ہوئے میں نے ایک جگہ پہ ایک بینر لگا دیکھا, ایک پارک کے باہر, ایک بڑا ہی مشہور پارک تھا, اس کے باہر ایک بینر لگا ہوا تھا اور اس بینر پہ لکھا ہوا تھا کہ اپنے ہر طرح کے مسئلے کا حل کالے جادو میں, اس نمبر پہ فون کریں. یہ عامل بابا, کالا جادو, یہ آپ کے وہاں کے جو کیبلز ہیں ان کے اوپر یہ ایڈس چل رہے ہوتے ہیں. یہی نہیں بلکہ آپ کے بہت سے اخبار اور بہت سے ایسے
पैम्फलेट्स होते हैं जिनके ऊपर ये चीज़ें लगी होती हैं, और इनको कोई पकड़ता नहीं है, और इस अमल के लिए वो बड़े गंदे तरीन तरीके इस्तेमाल करते हैं, नाजायज़ तरीके इस्तेमाल करते हैं, और लोगों के नाजायज़ कामों को जायज़ करने की कोशिश करते हैं। तो ये चीज़ जो है, इसका अंजाम देखिए कितना दर्दनाक है। जादू जो है हराम है, काला इल्म हराम है, और मौत बरहक है। जब आएगी तो उसके बाद क्या होगा, उससे पहले भी देख लीजिए कि क्या हुआ उस जादूगर के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।